अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शाहीन और आप देख रहे हैं आशाना शाहीन का। जीते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। और भाई अभी तक अगर आपने मेरे चैनल आशाना शाहीन को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो जल्दी से कर दीजिए सब्सक्राइब और बेल के जो आइकन है ना उस पर प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी के साथ पहुँच सके। जैसा कि आपको पता है कि मैं सुनाती हूँ इस्लामी वाक़यात, और वो वाक़यात ऐसे वाक़यात होते हैं जो हमारे दिलों को छू लेते हैं, हमारा ईमान ताज़ा करते हैं। लेकिन आज जो मैं वाक़या सुनाने जा रही हूँ वो ईमान तो ताज़ा करेगा ही, दिल को तो छू लेगा। लेकिन बाद वक़्त ऐसा होता है जब हम ऐसे वाक़यात ना दिल से सुनते हैं ना, खामोश जगह बैठ के सुनते हैं और हमारे पर वो असरअंदाज होते हैं तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। आज वही वाक़या मैं आपको ऐसा सुनाने जा रही हूँ कि जब भी मैं इस वाक़ये का कहीं पर जाकर बयान करती हूँ, लोगों को बताती हूँ, तो लोग बताते हैं कि हमारे तो रोंगटे खड़े हो गए। और वाक़या वाकई में इतना खूबसूरत, इतना हसीन। अर्श की बात बताऊँगी आपको। जब फ़र्श वाले अर्श की बात करते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है, दिल को बहुत सुकून मिलता है। ऐसे ही एक वाक़या आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि अल्लाह ताला जो है ना, अपने फ़रिश्ते जो अल्लाह ताला ने मुकर्रर किए हैं उनसे कहता है अपने किसी बंदे के बारे में जिस पे अल्लाह ताला को पता होता है कि वो मेरा बहुत इबादत गुजार बंदा है। फ़रिश्तों से कहता है कि फ़रिश्तों जाओ देखो मेरा फला बंदा क्या कर रहा है। फ़रिश्ते ज़मीन पर आते हैं, देखते हैं अगर वक्त नमाज है तो वो अल्लाह का बंदा नमाज में मशगूल होता है तो अल्लाह ताला के पास जाकर फ़रिश्ते कहते हैं मेरे रब फला बंदा जो है ना तेरी इबादत में मशगूल है, नमाज पढ़ रहा है। फिर अल्लाह ताला हुक्म देते हैं कि फ़रिश्तों जाओ देखो मेरा बंदा क्या कर रहा है। फ़रिश्ते ज़मीन पर आते हैं और देखते हैं कि वो शख्स तिलावत कलाम पाक में मसरूफ़ है। फ़रिश्ते फिर अल्लाह ताला से कहते हैं कि मेरे रब वो तो तिलावत कर रहा है। अल्लाह ताला फिर कहते हैं फ़रिश्तों से कि जाओ देखो मेरा फला बंदा क्या कर रहा है। तो वो बंदा जब काम में भी मशगूल होता है ना तो उसकी ज़बान ज़िक्र इलाही से खाली नहीं होती। जैसे कि मैं अक्सर आपसे कहती हूँ कि देखें, हाथ आपके बर्तन धोने में मसरूफ़ है ना, आप कपड़े धो रही हैं तो कपड़े कौन वॉशिंग मशीन धो रही है, नल से आप खंगाल लेंगे लेकिन ज़बान फारिग है तो ज़िक्र इलाही करती रहें। तो इसी तरह का जो वो बंदा होता है ना उसकी जो डोर होती है ना वो अल्लाह ताला से बंधी होती है। वो दुनिया का कोई भी काम कर रहा हो, अपने बच्चों को खिला रहा है, पिला रहा है या घर के किसी काम में मसरूफ़ है, लेकिन ज़बान ज़िक्र इलाही से खाली नहीं होती। ऐसे बंदों की डोर हमेशा अल्लाह ताला से जुड़ी रहती है सारा दिन, जब तक वो जागता है, काम करता है और ज़िक्र इलाही में मशगूल रहता है, उसी के बारे में सोचता है, उसी से बातें करता है। अच्छा, बाज़ लोगों की बहुत आदत होती है कि तन्हाई में ना अपने रब से बातें करते हैं, बजाय इसके कि वो उन सोचों में जाएं जिनसे वो डिप्रेशन में चले जाएं कि फ़ला शख्स ने मुझे ये कह दिया और फ़ला शख्स ने मेरे साथ ये सलूक किया, फ़ला शख्स मेरा दुश्मन है। वो इन बातों को बहुत कम सोचते हैं। कभी कभी ऐसी सोचें भी आती हैं, ज़िंदगी है, इंसान मजबूर होता है। बाद लोग इतना आजिज़ भी कर देते हैं कि बंदा सोचने पे मजबूर हो जाता है। लेकिन आप कभी अल्लाह के करीब होकर देखें, ये सोचें आएंगी, थोड़ी देर के लिए गुजर जाएंगी तेज़ी के साथ, लेकिन फिर सोच वही होगी कि मेरे रब तो कितना प्यारा है। और फिर हम अल्लाह ताला से बातें करने में मशगूल हो जाएंगे या हमारी ज़बान पे ज़िक्र इलाही जारी रहेगा। उससे दिलों को सुकून मिलता है और चेहरों पे बहुत खूबसूरती आती है। ज़िक्र इलाही वो ज़िक्र है कि जो आपके चेहरे से ज़ाहिर होता है, अल्लाह ताला चेहरों पे ज़ाहिर करता है। एक से एक क्रीमें लगाइए, एक से एक काम कीजिए, लेकिन नूर नहीं आएगा। हाँ, चेहरे पे रौनक आती है। इन चीज़ों को भी ज़ाहिर अल्लाह ताला ने ये चीज़ें भी बनाई हैं, ये भी उसी की दी हुई है ना। हर जिन चीज़ों से ये सब क्रीमें वगैरह मिलकर बनती हैं, ये भी मेरे रब की कुदरत का ही नतीजा है कि उसने किस चीज़ में क्या चीज़ पोशीदा रखी है। अच्छा, जब बंदा ज़िक्र इलाही में मशगूल रहता है, फिर रात आती है, वो सो जाता है और अल्लाह ताला ना अपने फ़रिश्तों को फिर हुक्म देता है, ए मेरे फ़रिश्तों जाओ देखो मेरा फला बंदा क्या कर रहा है। तो फ़रिश्ते आके कहते हैं मेरे रब वो सो रहा है। तो अल्लाह ताला फरमाता है सो रहा है, ज़रा जाओ उसकी नाक से अपनी नाक लगा कर देखो। फ़रिश्ता आता है
اور جو اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے، جو اللہ تعالیٰ کا پیارا ہوتا ہے، جو ہر وقت جس کی ڈور اللہ سے بندھی ہوتی ہے نا، اللہ سے باتوں میں مشغول رہتا ہے، اس کے پاس آتا ہے اور اس کی جو سانسیں ہوتی ہیں نا اس کے قریب جاتا ہے، یعنی ناک سے ناک لگاتا ہے. تو کافی دیر ہو جاتی ہے، وہ جواب نہیں دیتا، تو رب کی طرف سے پھر اسے پکارا جاتا ہے، اے فرشتے، ہم نے تمہیں حکم دیا تھا کہ جاؤ اور دیکھو میرا فلاں بندہ کیا کر رہا ہے، تم جواب نہیں دے رہے، اتنی دیر ہو گئی. تو فرشتہ کہتا ہے، میرے رب، جب میں نے اس کے قریب پہنچا نا اور اس کی ناک سے اپنی ناک لگائی، تو یہ میرے پیارے اللہ تعالیٰ، یہ میرے پیارے رب، مجھے یہاں سے ایسی خوشبو آ رہی ہے، ایسی خوشبو آ رہی ہے جو جنت کی خوشبو ہے. اور وہ جنت کی خوشبو ایسی خوشبو ہے کہ میں اس سے دور کیسے ہٹوں. میں تو اس میں مگن ہو گیا، خوشبو میں. تو اللہ تعالیٰ کا پیار دیکھا آپ نے کہ جو بندہ دن بھر اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سے باتیں کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل رہتا ہے اسے، وہ سوتے میں بھی عبادت کرتا ہے، اس کا سونا بھی عبادت ہے، اور اس کی سانسوں سے مہک آئے جنت کی. سبحان اللہ، کیا خوبصورت بات ہے، کیسی حسین بات ہے کہ دل خوش ہو جاتا ہے کہ میرا رب کتنا بڑا انعام دیتا ہے ہمارے اس عمل کا، جس میں وہ بات نہیں ہے جو ہونی چاہیے، وہ خلوص نہیں ہے جو ہونا چاہیے، لیکن میرے رب کی مہربانی ہے نا، میرے رب کی محبت ہے نا، میرے رب کا فضل کرم ہے. رحمت الہی جب جوش میں آتی ہے تو بندے کو وہ چیز عطا کرتی ہے جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے. یعنی سوتے میں بھی عبادت کر رہا ہے وہ بندہ، اور اس کی سانسوں سے آ رہی ہے جنت کی خوشبو. کہ یہ بات وہ بات ہے، جب میں بار بار دہراتی ہوں نا اس بات کو تو میرا دل خوش ہو جاتا ہے. میرے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت، چاہت، عقیدت جو کہ بے تحاشا ہے، اس سے بھی کئی گنا بڑھ جاتی ہے، لبریز ہو جاتا ہے دل محبت سے. اور شکر ادا کرتا ہے بندہ کہ میرے رب تو کتنا بڑا رحیم ہے کہ تو نے ہم پر اتنا بڑا کرم کیا جس کے ہم قابل نہیں. تو کوشش کیجئے کہ دن بھر کے کام کاج کرنے کے دوران نا، باتیں کرنے کے دوران، بہت کچھ سوچنے کے دوران، بار بار جو ہے نا اللہ کی طرف آپ کا رجحان جائے. دعا کیجئے کہ اللہ مجھے اپنے آپ سے جوڑے رکھ، مجھے سجدوں کی وہ لذت عطا فرما دے میرے رب جو صرف تو ہی عطا کر سکتا ہے. ہم چاہیں نا کہ سجدوں میں لذت آ جائے تو نہیں آ سکتی جب تک میرا رب عطا نہیں کرے گا. تو یہ دعا ضرور کیجئے کہ سجدوں میں اللہ تعالیٰ لذت عطا فرمائے، اپنی محبت عطا فرمائے، کہ رب کی محبت وہ محبت ہے کہ ہم سب کچھ پا لیتے ہیں. اللہ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم 5 وقت کی نماز ادا کریں، ذکر الہی کریں، اور وہ تمام اعمال کریں جو ہمیں اللہ سے قریب کر دیتے ہیں. قربت الہی نصیب ہو جائے یا الہی ہم سب لوگوں کو، اور مدینے کی وہ فضائیں دیکھنے کو مل جائیں جو ہم چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل کر دے جو قافلے روز جاتے ہیں، روز آتے ہیں اور لبیک اللہم لبیک کی صدائیں لگاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ان قافلوں میں شامل کر دے جو احرام باندھتے ہیں. کہہ دیجیے آمین. کہ کبھی کوئی ایسا وقت ہوتا ہے قبولیت کا کہ میرا رب ان دعاؤں کو قبول کر لیتا ہے جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے. تو ہر وقت ہر کسی کے لیے دعا کیجیے. آپ سب کے لیے دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو وہی چیز عطا کرے گا جو آپ دوسروں کے لیے مانگتے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی. اگر زندگی رہی نا تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملوں گی آپ سے اسی طرح ہنستی مسکراتی، آپ کو اچھی اچھی باتیں بتاتی. اور یہ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ مجھے ضرور سپورٹ کریں گے، کیونکہ مجھے سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے. بلکہ ہم سب کو سپورٹ کی ضرورت ہے. ایک دوسرے کا سہارا بنیں، ایک دوسرے کو سپورٹ کریں. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.